बात करेंगे। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की आला क़यादत की लंदन में मीटिंग के एक रोज बाद भी मुतज़ाद खबरें गर्दिश में हैं। पीटीआई चेयरमैन इमरान खान ने कहा कि लंदन प्लान वाज़ेह है और नवाज शरीफ एक नया एनआरओ करना चाह रहे हैं। दूसरी जानिब साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने लंदन में आज ही रिपोर्टर से कहा कि -1 या +1 का फैसला अवाम करेगी। उसके बाद बात करेंगे कराची की, जहां मेयर वसीम अख्तर जब कराची म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन का सेशन चेयर करने गए तो अपोजिशन की नारेबाजी की वजह से सेशन ना हो सका। याद रहे कि इतवार को डेप्यूटी मेयर अरशद वोहरा एमक्यूएम पाकिस्तान छोड़ के पाक सरजमीन पार्टी में शामिल हो गए थे। और आखिर में बात करेंगे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की, जिन्होंने आज ईरान के सफीर मेहदी हुनरदोज से मुलाकात की। ISPR के मुताबिक मुलाकात में इलाकाई सिक्योरिटी और बॉर्डर मैनेजमेंट पर बातचीत हुई। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुलमीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606028 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया पे भी राब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोल-बोल-पाकिस्तान_। बोल-बोल-पाकिस्तान@news.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, उस पर आप हमें लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए देख सकते हैं। गुलमीना बीबी, अगर मेरे बस में हो तो मैं सिर्फ और सिर्फ उस स्टोरी पर फोकस करूं जो आपने सबसे आखिर में डाली, वो ईरानी सफ़ीर वाली। जी हाँ, राइट। ईरानी सफ़ीर की मुलाकात आर्मी चीफ साहब से। हाँ, राइट। मैं इसलिए कह रहा हूं कि बहुत दिनों से इस प्रोग्राम में मुसलसल कह कर भी मैं तंग आ गया हूं कि मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के जहां तक खारजा अमूर के हवाले से मामलात काफ़ी गंभीर हैं, बहुत पेचीदा हैं। और उस हवाले से हमारा मीडिया और हत्ता के मीडिया को तो छोड़े, सियासतदान भी, जैसे आपके सामने याद होगा कल मैंने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को जब ये कहा एंड ही एडमिटेड इम्प्लिसिटली कि हाँ जी सियासतदानों ने अबैंडन कर दिया। हाँ, ही डिड। बीइंग अ पॉलिटिशियन वो साफ लफ्ज़ों में तो नहीं कह सकते, उन्होंने कहा हाँ जी अबैंडन कह ले या कुछ भी कह ले। तो ये स्पेस जो उन्होंने छोड़ी है जब इतना खौफनाक वक्त हो, कल चौधरी निसार अली खान साहब, आप उनसे 100 इख्तलाफात करें, लेकिन एक बात आपको तस्लीम करना होगी कि मौसूफ भी गेम को समझते हैं। हाँ, 1985 से पार गेम में है। 1988 में जनरल ज़ियाउल हक साहब ने जब जुनेजो साहब की गवर्नमेंट डिसमिस की थी तो उन्होंने इनको वजीर बराए तेल बनाया था। ठीक, राइट। उस वक्त ये वजीर मेहमानदारी हुआ करते थे। अच्छा। एक ऑर्थर हमल होता था जो ऑक्सीडेंटल एक बहुत बड़ी ऑयल की कंपनी थी, उसको लोग रेड कैपिटलिस्ट कहते थे। अच्छा। वो बहुत बूढ़ा आदमी था जो लेनिन से मिला था। सही, रेड और कम्युनिस्ट इनकलाब के बावजूद वो अमरीकी सरमायादार होते हुए बड़ी जो तेल की कंपनी है ना वो 7 हैं, उनको 7 सिस्टर्स कहते हैं लोग तंजिया तौर पर। उनमें से एक का मालिक चेयरमैन था। ठीक, राइट। उसने अपनी आखिरी उम्र में जब गोरबाचोव वगैरह आया तो उसने ज़ियाउल हक को कहा कि यार मैं रूस से कोई तुम्हारी बात करवाता हूँ। तो वो यहाँ पे वो शटल यानी कि डिप्लोमेसी कर रहा था बिटवीन पाकिस्तान एंड रशिया कि कोई को पैचअप टाइप। उन दिनों ज़ियाउल हक ने निसार अली खान साहब को जो है वो उसका वजीर मेहमानदारी बनाया हुआ था। सो वो जो पूरी जो गुफ्तगू और निटिग्रिटी हो रही सब समझते हैं फिर चौधरी साहब बहुत अच्छी तरह। ओह यस, नो डाउट अबाउट इट, नो डाउट अबाउट इट। उसके बाद जब ये पहली मर्तबा जो है नवाज शरीफ साहब वजीर आजम बने तो वो इनके वजीर बराए तेल भी थे लेकिन साथ में स्पेशल असिस्टेंट भी थे। राइट। तो उनके ऑफिस जो था यानी सेक्रेटेरिएट वजीर आजम का वो वर्चुअली चौधरी साहब चलाते थे। ठीक। कि उनके साथ किसने एक्सेस करनी है, क्या कहाँ क्या बात करनी है। दूसरी दूरे हुकूमत में उन्हें ज़रा फिर पीछे रखा
وہ اس کی کچھ اور اور اس دور میں وہ جو تھوڑا سا پیچھے رکھا اس کے شاخسانے کیا اسی کا گلہ آج تک چل رہا ہے ان کا مطلب؟ میں کہہ رہا ہوں اس کے شاخسانے اب آج بھی سامنے آ رہے ہیں، لیکن وہ اس سے قطع نظر کل انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان کے حالات اس وقت یعنی سیکیورٹی کو ہمیں 1970 جب پاکستان دو لخت ہوا اس سے زیادہ خطرناک ہے، اور اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا انہوں نے ایک بیان دیا تھا کہ پاکستان کی سیکیورٹی کو، بقا کو، سلامتی کو جو خطرات ہیں اس کا اندازہ صرف 4 یا 5 لوگوں کو ہے، بالکل جن میں ظاہر ہے کہ ایک وہ خود تھے بطور وزیر داخلہ، سب سے زیادہ تو نہیں تھا، انہوں نے بھی کل یہ کہا۔ اب اس ریفرنس میں ایرانی سفیر کا آج آرمی چیف صاحب سے ملاقات کرنا اور خبر لگی مجھے، اس لیے میں نے نہیں، مجھے اتنی آڈ نہیں لگی۔ اس کے پیچھے بھی ایک بیک گراؤنڈ ہے اور ہم پھر ایک ڈپلومیٹک انیشیٹو کی بات کریں گے جس کا تذکرہ بھارت میں بہت ہوا ہے۔ اچھا، اگر وہ ڈپلومیٹک انیشیٹو جو آرمی چیف صاحب نے آفر کی تھی وہ خبر درست ہے تو وہ اتنی اہم اور اتنی پازیٹیو سٹوری ہے۔ آفر کی تھی انڈیا کو، ہم نے خبر ہی نہیں دیکھی نصرت صاحب، یہ کب ہوا؟ یہی تو مطلب واٹ، یہ کہ ہم لوگ تو اتنی بڑی بات مصروف ہیں نا، جیسے آپ نے جو ہیڈ لائن بنا رکھی ہاں یہ سب کیا کروں کہ جی لندن، وہ ہاں اب آپ نے بتایا کہ جی آج بھی انہوں نے دہرایا ہے کہ کوئی -1 فارمولہ نہیں، +1 نو مائنس بلا بلا، یس۔ اب حقائق پہ ہم لوگ سیاست کا تجزیہ کیوں نہیں کرتے ہیں؟ نہیں، میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ کیا وہ شہباز شریف کا نسخہ چل گیا یا وہ نواز شریف نے اس بھائی کو منا لیا، واٹ ہیپن نا، یہ اسی لیے میں اسٹیپ بائی اسٹیپ چلتے ہیں، ہماری کوئی رائے نہیں ہے، کوئی اوپینین نہیں ہے، صرف اسٹیپ بائی اسٹیپ بلٹ پوائنٹس کی بات کرتے ہیں۔ چلیں مائنس نواز شریف کی بات کریں تو نواز شریف صاحب تو -28 جولائی کو ہو گئے بی۔ ہاں اوکے، ایک شخص سیاستدان ہے وہ قومی اسمبلی کا الیکشن لڑنے کے لیے ہی نہ اہل ہو جائے تو سیاست میں آپ ایدی ٹرسٹ لڑنے تو نہیں آتے نا، سیاست میں آپ آتے ہیں کہ آپ قومی اسمبلی میں آئیں گے، پھر آپ کوئی بات نہیں، کتنے عرصے تک الطاف حسین صاحب نے اپنی پارٹی چلائی تھی، اس طرح تو لوگ یہی سوچ رہے تھے کہ نواز شریف صاحب بھی اسی طرح چلا لیں گے، دیٹ واز دی آئیڈیا نا۔ تو پھر انجام کیا ہوا؟ نہیں تو ابھی اس انجام میں نہیں، کیا اگر اس طرف جانا ہے تو وہ تو تم کو اچھی مثال نہیں دے رہی ہو نا۔ نہیں بالکل بھی اچھی مثال نہیں دے رہی ہو، بلکہ تم تو پھر تو تم شہباز شریف صاحب کو درست ثابت کر رہی ہو کہ میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ 5-7 سال اور کھینچ سکتے ہیں نواز شریف اگر کھینچنا چاہے۔ میں کہتا ہوں جی اللہ انہیں میری بھی زندگی دے، میں کہتا ہوں آئندہ 20 سال بھی کھینچ لیں، سب سے پہلے کسی دن سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ تو انڈو ہونا ہے۔ ہاں اگر کچھ سبسٹینشل کرنا چاہتے ہیں، فیئر انف، اوکے ٹھیک ہے، فائن، آئی ٹیک یور پوائنٹ۔ اس کے بعد تو آپ نے رہبر بننا ہے نا، قائد ہی رہنا ہے۔ سو ٹیکنیکلی اگر آپ عملی سیاست کی بات کریں ہاں تو اس میں تو وہ ختم ہو چکے، تو وہ مائنس نواز ہو چکا ہے۔ ٹھیک، اب یہ پرابلم کیا ہے؟ سچ نہیں بولتے کہ وہ اب مائنس ایئر ہو۔ شہباز شریف صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب لندن کیوں گئے بھاگے بھاگے؟ پھر کیا پیغام لے کر گئے؟ کس کا پیغام لے کر گئے؟ سب سے پہلی بات چلیں جی کس کا پیغام لے کر گئے؟ کیا مطلب؟ اگر کسی کے پیغام کی بات کرنی ہے تو ہم پوری دنیا کو یہ سمجھائے چلے جا رہے ہیں کہ صاحب نواز شریف صاحب کے خلاف کوئی سازش نہیں ہوئی، یہی ہے نا؟ ہاں عمران خان بھی ایک پیناما پیپرز آئے، اس میں ان کی فیملی کا نام تھا، کچھ فلیٹس کا تذکرہ تھا، اس پہ اپوزیشن نے اور خاص طور پر عمران خان صاحب نے ایک سٹرگل کی، جدوجہد کی، سپریم کورٹ کو مجبور کیا کہ وہ اس کی تحقیقات کرے۔ انہوں نے تحقیقات کی اور تحقیقات کرنے کے بعد ان کے نقطہ نظر سے کوئی مؤثر جواب نہ دے پائے، انہوں نے کہا دیئر فور ڈسکوالیفائڈ۔ وہ الگ بات ہے کہ فوری ڈسکوالیفیکیشن کی وجہ اقامہ بنائی گئی، اور باقی کے لیے انہوں نے کہا کہ یہ جو مسائل ہیں ان کو احتساب کورٹس میں، اب وہ کورٹس میں مقدمے بھی چل رہے ہیں، مقدمات میں پیشیاں بھی ہو رہی ہیں۔ اگر سوری آپ کا فلو بھی نصرت صاحب انٹرپٹ کیا، لیکن ایک وقفہ لینا ہے، کیا کریں؟ چلیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو لندن میں کس کا پیغام لے کے گئے تھے شہباز شریف اور شاہد خاقان عباسی، اور کیا پیغام لے کے گئے تھے اس پہ بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے۔
फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। अच्छा, जल्दी जल्दी बहुत फोकस्ड बुलेट प्रूफ यानी बुलेट पॉइंट्स अपने हमारे अदालती प्रोसेस जारी है। मरियम बीबी ये पेश हो रही है, नवाज शरीफ साहब, इसहाक डार साहब पेश ना हो पाए तो उनके काबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी राइट। अब वो अगर आ जाएंगे, हसन और हुसैन नवाज वो पेश नहीं हुए, वैसे इश्तिहारी हो उनके पहले आए बिला जमानत और अब उनके इश्तिहारी मुजरिम होकर उनकी जायदादें वगैरह उस ज़मीन में यह सब जब्त वक्त होंगी, वो प्रोसेस भी शुरू हो गया। तो ये अदालती अमल जारी है। अब इस अदालती अमल के बारे में आप अगर ये कहें कि कोई एनआरओ लेकर गए, कहा नवाज शरीफ साहब आप धीमे हो जाएं, तो कौन रोकेगा इसको? इसका मतलब है कोई ये प्रोसेस चला रहा है। तो द वेरी फैक्ट किसका पैगाम कि आप अगर 2 दिनों से मुसलसल कहे चले जा रहे हैं कि जी पैगाम लेकर गए जी, रुक जाएं जी और थोड़ा सा और ये वो करें, तो इसका मतलब है कि आप इस तरह का ये तासुर दे रहे हैं कि कहीं ना कहीं पुश बटन है। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, तो नवाज शरीफ साहब बंदे से पुत्र बन जाओ तो ये प्रोसेस वैसे वो उस प्रोसेस को ही वो अंडरमाइन करते हैं। तो हैं। अगर आप इसको ब्रॉडली बात करें तो मैं ये समझता हूँ कि अगर ये बात गलत है तो देन सुप्रीम कोर्ट शुड टेक नोटिस ऑफ इट। वो ये कहेंगे ये कौन कह रहा है भाई, कौन सा एनआरओ, ये जो प्रोसेस हो रहा है एहतसाब का, और उस एनआरओ में क्या होगा, उसको हम रोक देंगे फिर एहतसाब के प्रोसेस को कि हाँ मतलब ठीक। अब उसमें आप यानी इशारतन क्या कहते हैं कि सर आप ऐसा करें कि यहीं बैठे रहें, बेगम साहबा की तबीयत भी खराब है, राइट, होने दें इश्तिहारी जो भी आपकी अदम मौजूदगी में वो फैसला आ जाए, कोई बात नहीं, हम नीवे होकर 2008 के इलेक्शनों तक यानी 18 तक पहुंच जाएं, इंशाल्लाह हम जीत गए तो कोई रास्ता निकाल लेंगे। राइट, यही है ना। हाँ ठीक, ये दूसरी ऑप्शन है। तो ये तो पैगाम तो ना हुआ, नहीं, ये तो ख्वाहिश का इजहार हुआ। उसके बाद वो ये करते हैं या नहीं, ये उनकी। अब उसमें मियाँ साहब एक छोटा सा सवाल करते हैं कि किसने आपको कहा है कि अगर आपकी ख्वाहिश पे मैं अमल पैरा कि ये ऐसा ही होगा? Who told you? इसीलिए उन्होंने कहा मैं जानता हूँ क्या हो रहा है, कहाँ हो रहा है। मुल्तान से कॉल लें पहले। अच्छा, अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। 2012 तक का है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, लेकिन उन्हें इकामा पे निकाल दिया गया पानामा के बजाय। ये तो कोई बात नहीं, ये तो साजिश लग रही है सिर्फ सरासर। अच्छा चलें जी, आपकी राय है, मैं उसके बारे में वो कह रही हैं कि कामे पे निकाला, कामा 2012 उनका बच्चा भी, बहरहाल वो शायद और बात करती, उनकी राय है बहरहाल। तो मैं अर्ज ये करना चाह रहा हूँ कि ये चाहते क्या है कि ना आए आप, क्यों ना आए? शरीफ ये चाहते हैं और वो उनके बाबा वो ना आए, उसको एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको। मियाँ साहब जब वहाँ जाते हैं, जाहिर है सहाफ़ी पहुंच जाते हैं DSNG समेत, हाँ वो जैसे अभी फिर कार्रवाई ग्रुप भी जाता है, कदम बढ़ाओ मियाँ साहब वाला। मरियम बीबी जाएं तो चलिए, या तो ये हो ना जैसे इसहाक डार साहब जाते हैं, बस वो प्रिंट रिपोर्टर होते हैं, वो सुबह खबर छपी, वो टीवी पे एक आध टिकर चल गया, ठीक है। लेकिन नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के 3 मरतबा वजीर आजम, इस कद का रहनुमा, अगर वो मुस्लिम लीग की सदारत छोड़ भी दे, हाँ तो खबर तो फिर भी बनती है ना, रिपोर्टर्स को वो उनका जाना ही होगा, और वहां पे लोग भी जाएंगे, हाँ। उनके कारकुन भी जाएंगे, क्योंकि वोट जो है वो नवाज शरीफ का है। तो इसमें ये होता है कि जी फिर हमें मसला होता है, इदारों से झगड़ा होता है, वो जैसे वजीर दाखिला साहब कि जी ये अदालत को किसने पहरा लगाया, हाँ मरियम बीबी आगे कुछ कह देती हैं, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। उसमें जो बहुत बड़ा मसला है नवाज शरीफ साहब का, जो ये लोग समझ नहीं पा रहे कि इनके पास एक बहुत बड़ा सॉलिड पॉइंट ये है कि जी वो साहब जिनके खिलाफ मैंने आइन की बगावत का मुकदमा किया था, वो भगोड़ा होकर बैठा हुआ है, तो अगर मैं भी वापस, और अदालतें उन्हें नहीं बुला रही, तो पॉलिटिकली अगर इन्हें सियासत में ही रहना है तो नवाज शरीफ कैन नॉट अफोर्ड
कि वो वापस ना आए, ये और यही बात वो इन्हें कहते हैं बार बार, वरना फिर उनमें और मुशर्रफ इनका प्रॉब्लम ये है कि यार अब मिसाल के तौर पर अब जब वो आएंगे तो ये जमानत वाले वारंट हैं, वो क्या है, वही जो कैप्टन सफदर साहब के साथ तो हुआ था होगा वही ना होगा उनके साथ। अच्छा अब ये तो चलो वो खाली पेशी तक का मामला है ना, उसके बाद फर्ज करो किसी और बात पे इन्होंने तकरीर फरमा दी और इन्हें तौहीन अदालत में सजा हो जाती है, आप अडियाला जेल में होंगे, यही होगा ना। गवादर से और शहबाज शरीफ मिलने जाए, शायद खाकान अब्बासी वज़ीर आज़म हो, तो वो ये कहते हैं सर वहाँ रहे, हमें भी ऐसे प्रॉब्लम एम्बैरेसिंग ना करें, हम सर किसी ना किसी तरह 2018 तक पहुँच जाते हैं, और उसके बाद जब फिर हम इंशाल्लाह बत्ती शती। एक मिनट, गवादर से कॉल। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, गवादर से कॉल है जी। हेलो जी। जी भैया फरमाइए। जी मैं क्या फरमाऊं, मुझे जावेद साहब भाई साहब आप टेलीविजन पर होते हैं, आप जैसे ही आपको फोन मिलता है आपको टीवी स्क्रीन पर आप बात कर रहे होते हैं, हमारा वक्त इस तरह। फरमाइए। बात करना जावेद साहब। जी फरमाइए ना। ये बंद कर दें यार, ड्रॉप कर दें। अब उन्होंने टेलीविजन ऑन किया हुआ है, अपना इंतजार कर रहे हैं, बस यही उनको मैं पता नहीं कितनी मरतबा समझाऊं, हमारा भी फ्लो खराब करते हैं, हमारे देखने वाले भी नाराज होते हैं, नहीं, लेकिन मैं हमेशा बज़िद रहता हूँ कि देखो ना कितनी मरतबा हमें 90% वी गेट, यू नो। नहीं डेफिनेटली, खैर एनीवे इंपॉर्टेंट बातें भी आ जाती हैं। अब उसमें मसला ये है कि नवाज शरीफ साहब की ये मजबूरी है, एक डायलेमा होता है, एक आप फिक्स होते हैं। हमारे पंजाबी का एक मुहावरा है कि हाथों से जो गिरहे लगाई जाए ना उनको दांतों से खोलना पड़ता है। हाँ, ठीक है, वो इतनी टाइट हो जाती है। अब ये एक प्रोसेस चल निकला है 28 जुलाई के बाद से, इसने आगे ही जाना है, ठीक है। तो नवाज शरीफ इसको रोकने का, इसको मैनेज करने का, अब जो होना है वो होगा, वो हो गया है, और आगे जो भी अब और होना है वो और भी होगा। इसमें अब चॉइसेस हैं भाई। अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग के कौमी और सूबाई असेंबली के अरकान की अक्सरियत ये चाहती है कि मियाँ साहब पार्टी की जान छोड़ें, हाँ, तो जनरल कौंसिल का इजलास बुलवाएं, हाँ, और अदम एतमाद कर दें। नहीं, अब सेनेट से अभी वोट कौन पुल करता है, अभी सेनेट से अपोजिशन ने करवाया है ना कि जी के नाअहल हुआ शख्स किसी पार्टी का वो नहीं हो सकता, तो वो जाएगा ना फिर। वो कौमी असेंबली में आए उसको रिजेक्ट कर दें, एब्सटेन कर दें मैसिव तादाद में, तो वोट कहाँ से आएंगे फिर? नहीं, वोट पुलर को आप एक तरफ खुल के कहो ना, फिर मुनाफिकत क्यों करते हो आप? नवाज शरीफ को कहते हो कि खुद भगोड़ा बनने की तोहमत लेकर लंदन में बैठ जाओ, हमें किसी तरह अगला इलेक्शन जीतने दो, लोगों को ये नजर भी ना आए। उस पे सिंपैथी भी हम ले लेंगे कि देखो वो नवाज शरीफ कैटेगोरिकली टोल्ड, मैं अब तुम्हें जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, he looked into the eyes of Shehbaz and Shahid Khaqan Abbasi yesterday, and मैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, कैमरे को देख के कह रहा हूँ, उसने कहा जिसने जाना उन्हें कहें जाएं, मैंने की दस पे आओ, सही, डोंट टेल मी दिस। इसीलिए आते उन्होंने पहले कहा ना जी निकालना कौन चाह रहा है, वो जो शायद खान अब्बासी वो जो आजकल उनका स्टाइल हो उन्हें, लेकिन कौन उनको हटा के किसको करना चाह रहा है? शहबाज साहब को ये नहीं, फिक्रा नहीं क्या। मुस्लिम लीग नवाज finds itself in a little bit of difficulty. Their vote puller is Nawaz Sharif. नहीं भाई, सीधी सादी बात है कि वो कह रहे हैं कि सर आप नहीं, they don't want the baggage. आप अकेले नवाज शरीफ साहब भगोड़े होने की तोहमत ले लें, यही चाहते हैं ना वो, और अल्लाह ताला बेगम साहिबा को सेहत दे, बड़ा दिल दिखाए नवाज शरीफ साहब बन जाए भगोड़े। अच्छा, वो भगोड़े बन जाएं और ये लोटे ना बने, तो भाई लोटे बनो। ग्रेट ऑफ द पार्टी नुसरत साहब, ग्रेटर गुड ऑफ द पार्टी, उनको इतनी मोहब्बत है तो करे ना फिर उनके लिए ये सैक्रिफाइस अपनी गुड ऑफ द पार्टी इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ प्रैग्मेटिज्म। बॉस, isn't that politics? नहीं तो उनके लिए नहीं पॉलिटिक्स, तो वो तो एक है ना, पूरी जमात एक तरफ, नहीं तो पूरी जमात कहे ना, जब पूरी जमात इकट्ठी होकर कहेगी कि मियां साहब जान दो, साडी जान छड्डो, ये नहीं करेंगे ना। क्यों नहीं करते? क्योंकि वो वोट पुलर है, तो फिर खुद ही खाते, सीधी बात, खुद वोट, मतलब इट्स अ वेरी स्ट्रेंज सिचुएशन, फॉर गॉड सेक। तो इसलिए इस टाइप की उस वक्त से आपने भी उसको रखा हुआ है। मैं क्या ब्रेक की बात कर रहा है? चलो चले ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो जो हमारे आर्मी चीफ साहब की मुलाकात हुई है आज ईरानी सफीर से, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे, हमारे साथ रहिए।
हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है bulbulpakistan_। अच्छा, अब लाहौर में इस वक्त इतने 3-4 डिसइंफॉर्मेशन के कारखाने काम कर रहे हैं, ओवर टाइम लगा रहे हैं 24 घंटे, और बड़े बड़े मोतबर 2-3 यूं करके टुकड़े बने हुए, प्रैग्मेटिज्म फरोशी हो रही है। ओके, हाँ, अब देखा यार, अब क्या करें, ये तो लग रहा है कि दोनों नाकामी होकर वापस आ रहे हैं। राइट। तो वो फिर रातों रात से कि जी कम से कम ये फैसला हो गया है कि आइंदा इलेक्शन के बाद शहबाज शरीफ साहब वो यार अगले इलेक्शन जब आएंगे तो होगी ना बात। बॉस ख्वाब तो देखने दें बाबा बीबी नहीं ना, हम सहाफियों को जब हम बैठ के तज्जिया करते हैं, जराए बहुत उम्दा, बड़ी अच्छी बात है, मैं उन्हें सलाम करता हूँ। बचपन से शहबाज शरीफ साहब को शौक था वजीर आज़म बनने का। लेकिन खुदा के लिए मैं कैमरे के आगे बैठा हुआ हूँ, मुझे पहले ये बताओ कि 2018 में शहबाज शरीफ साहब हो गए वजीर आज़म, नंबर 1, क्या गारंटी है कि हुदैबिया नहीं खुलेगा? कोई गारंटी नहीं। क्या गारंटी है कि वो मॉडल टाउन वाला सानिया नहीं आएगा? कोई गारंटी नहीं है। क्या गारंटी है कि 2018 में इंतखाबात शेड्यूल पर होंगे? नहीं, वो तो कोई नहीं, मैं दोबारा कह रहा हूं, मैं ये सवाल कर रहा हूं भाई। मुझे इस वक्त फौरी मसला ये है कि क्या शरीफ साहब 2 तारीख को तशरीफ ला रहे हैं या नहीं? मेरे ख्याल में अगर वो आ रहे हैं तो उनको जब हथकड़ी लगेगी या उनको डिटेन करेंगे एहतसाब वाले, हाँ। उस वक्त तक अदालत में लेकर जाया जाएगा। उस वक्त तक वो 5-6 घंटे नैब के किसी सेफ हाउस में रहेंगे, या अपनी शेड्यूल इस तरह की परवाज कर रहे हैं कि सीधे जैसे ही उतरे तो वो अदालत जाने का वक्त हो, राइट, तो वो उनको वहीं सीधा ले जाएं। ठीक है ना? क्या उनके इस्तकबाल के लिए या उनको देखने के लिए कोई 2 कारकुन मौजूद होंगे? क्या उन्हें रोका जाएगा कि कोई ना जाए? क्या सहाफ़ी जब वो निकलेंगे बाहर, नवाज शरीफ साहब बिलाखिर, क्या नवाज शरीफ साहब वहाँ एक मरतबा फिर ये कहेंगे कि सर मैं इसलिए कि जिद्दा में था, मुझे पता चला ये मेडिकल सर्टिफिकेट है कि मेरी जो अहलिया है उनके बारे में ये रिपोर्ट्स आ रही हैं, तो वरीडली आई रश्ड बैक, तो मैं इसलिए नहीं आ पाया, मैं तो वरना लंदन आप ही की तरफ आने के लिए निकला था। ये सर मेडिकल हिस्ट्री है, मैं हाजिर हूँ, बराए मेहरबानी मुझे इस्तिस्ना दिया जाए कि मैं असालतन पेश न हूँ। हाँ? उसके बाद तो अदालत की गुडविल है ना। मैं और आप कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि अदालत कहे हाँ जी कोई बात नहीं? नहीं, अभी डोंट नो। अदालत के नहीं जी, सॉरी, बिडार साहब भी असालतन पेश हो रहे हैं, अल्लाह ताला करे जी, बिल्कुल कोई कानून सबके लिए बराबर होता है वगैरह वगैरह। What do you do? Nothing. I mean, then he goes back to London, I guess. He doesn't. असालतन नहीं, अगर उन्हें कहा जाए कि नहीं आपको पेश होना दार साहब की तरह, सॉरी, खुद होंगे, तो yes, definitely. If it doesn't happen like that, then he can go back. If not, then he will stay here. Obviously, इसमें अब तीसरी तो कोई ऑप्शन नहीं है। अच्छा, और उसके बावजूद मरियम बीबी भी आती जाती रहे, तो ये जो बात है कि जब उस वक्त तक ये पूरा हफ्ते में एक पेशी भी हो, एक पेशी पे एक तकरीर हो, एक फिक्रा हो, वो पूरा हफ्ता डिस्कस होता रहेगा, तो कौन सी 2018 के इंतखाबात, ठीक है, फेयर पॉइंट, और कौन सी मुस्लिम लीग की यूनिटी? जब 2018 आएगा ये जमात अपने वजूद को बरकरार रखेगी, नए इलेक्शन में जाएगी। कोई क्वेश्चन कर रहे हैं कि मतलब ये रहेंगे भी 2018 तक? मैं कह रहा हूँ कि अगर नहीं, क्यों नहीं, मतलब चले, ओके, सियालकोट से जी वालेकुम अस्सलाम। सर मैं यही बात करना चाह रहा था कि मियाँ साहब का जो सर्वाइवल है वो पाकिस्तान आके सियासत करने में ही है, चाहे वो साहब अच्छा हो रहा है या बुरा हो रहा है, वो उसको कबूल करें, और उनका और उनकी पार्टी का सर्वाइवल वो मियाँ साहब के साथ ही मंसूब है, जो मेरी अपनी एक छोटी सी राय है। बिल्कुल ठीक है जी, बात बिल्कुल जी, आप तकरीबन, मेरी भी यही सोच है, लेकिन मैं अपनी राय के अलावा मैं तो खाली फैक्ट्स की बात कर रहा हूँ। अगर तो उन्होंने गोशा नशीनी इख्तियार करनी है कि चलें जी जान बची सो लाखों पाए, अदम मौजूदगी में सज़ा हो गई, लेकिन वो भी वो अफोर्ड नहीं कर सकते।
ہمارے معاشرے میں باپ جو ہوتا ہے وہ بیٹی کا سایہ ہوتا ہے. اٹس پیٹریارکل سوسائٹی. آپ اس کو پسند کریں یا نہ کریں, لوگ کہیں گے یار عجیب پہ ہوئے گا, بیٹی روز عدالتاں بھی پگت دی ہے, لندن بیٹھا ہے, یار عجیب ہے بندہ ہے. نہیں آئیں آپ میرے ساتھ چلیں, آپ جا کے, میں کہتا ہوں کہ 4 پیشی ہو, نواز شریف صاحب اشتہاری قرار دیے گئے ہوں, لوگ کہیں گے یار کہ ہو جا پہ ہوئے یار. ہاں نہیں بیٹی بیچاری روز جڑی عدالتاں کے پیش ہو رہی اور اشتہاری ہوا ہے, گھر بیٹھا ہوا ہے. رائٹ, پیپل وڈ سے دیٹ, شور, ان کو اچھا لگے گا. یہ اسی طرح کی کہانی ہے, وہ جو فوک وزڈم کی کہانی ہے کہ وہ باپ بیٹا, وہ پہلے گدھے پہ جا رہے تھے, ان کا کتنے ظالم ہیں, دونوں گدھے پہ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ایک اتر کے گیا, انہوں نے کہا یار یہ کتنا ذلیل ہے کہ باپ وہ بیچارہ بیٹا وہ چل رہا ہے, وہ اترا مطلب کسی صورت بھی وہ رٹس. تو خلق کے خدا جو ہے وہ تو کہنے کو فسانے مانگے. تو لوگ اپنی سہولت دیکھ رہے ہیں, عباسیز اینڈ شہباز شریف آف دس ورلڈ, وہ اس بندے کا ڈائلما نہیں دیکھ رہے. نواز شریف is facing Shakespearean dilemma, dramatic dilemma of his. ارے بابا, میں dilemma and tragedy, 2 different things. مجھے کم از کم اتنی انگریزی آتی ہے. ارے بی بی, میں dilemma اور tragedy میں فرق سمجھتا ہوں. میرا خیال ہے آپ جتنی نہیں آتی ہے, بہرحال منڈی باؤدین سے, یہ 2 ڈفرنٹ چیزیں ہیں. تو شہباز شریف کا ڈائلیما, بیچارے شہباز شریف کا ڈائلیما, وہ بھی شیکسپیرین ڈائلیما ہے. میں کہہ رہا ہوں, میں پیور سیدھی سادی صحافتی زبان میں بات کر رہا ہوں کہ مجھے یہ بتائیے کہ کیا فارمولہ آپ نواز شریف کو دے رہے ہیں, سوائے اس کے کہ لندن بیٹھ جاؤ, اور تو کوئی فارمولہ نہیں ہے نا. یا یہاں آ کے کہیں کہ جی وہ غلطی ہو گئی, آپ لوگوں نے مجھے الیکٹ کر دیا تھا نااہل ہونے کے باوجود, یار سوری, ٹھیک, تو دوبارہ انڈو کر دیں نیشنل اسمبلی. مین وائل یہ کہ میں ہر پیشی پہ جایا کروں گا وہاں پہ ٹفن کیریئر لے کر, یہ کہ پتہ نہیں, مطلب نصرت صاحب مجھے کیا پتہ نواز شریف بابا, تو ہم لوگ جو بیٹھ کے 3 دن سے ہم نے ہائپ بنائی ہوئی ہے نا, تو یہ مندرجہ ذیل, میں یہ جتنے سوالات کر رہا ہوں اس میں مجھے بتائیے کون سا سوال ریلیونٹ ہے, برائے مہربانی. نہیں ٹھیک ہے, I understand your point. Please tell me. I understand your point. That doesn't mean they won't keep trying. مطلب بی میں کہہ رہا ہوں ایز اے جرنلسٹ, مجھے بتائیے کہ میں خبر ابھی کیا دے رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب کی جو جماعت ہے وہ ابھی بھی سپلٹ ہے اور ان کو نہیں پتا کہ انہیں کیا کرنا ہے. دیٹ از دا میسج آئی ایم گیٹنگ فرام آل آف دس, کہ بھائی وہ ایک سیریس قسم کی ان میں ایک اختلاف ہے اور انہیں نہیں سمجھ آ رہی کلیئرلی, اور وہ مختلف چیزیں. تو ہم اس سے کتنا کھیلیں کہ ایک جماعت میں اختلاف ہے نا. ہاں بھائی, یہی باٹم لائن, ایک جماعت میں اختلاف ہے, ریزالو نہیں ہوئے ابھی ان کے. میں بھی آج تماشا لگا ہوا ہے کراچی میں. یس ایبسولوٹلی, وہ ڈیپٹی میئر تھے وہ. ڈین ڈڈا جی, اسلام آباد سے کال. جی السلام علیکم. ہلو, اسلام آباد سے کال. بھائی یہ کیا ہو رہا ہے, کیوں پھر آپ کو کالز دے رہے ہیں اگر وہ نہیں ہو رہی تو تھرو. اچھا, اب میں عرض یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں ایز صحافی کے طور پر مسائل کو اتنا ہی رکھنا چاہیے جتنا وہ پروفیشنلی ڈیزرو کرتے ہیں. اوکے, فیئر پوائنٹ. اس میں یہ کہ جناب ایک جماعت کا ڈائلما ہے تو ہے جی, دیٹس اباؤٹ اٹ. لیکن اس میں پھر خیالی گھوڑے, اور جس کو ہم خود ڈینائی پھر بعد میں کر رہے ہیں. اب ہر ایک بندہ جی این آر او, بھائی کون کر رہا ہے این آر او؟ تو سپریم کورٹ کے فیصلے پہ نااہل ہوا. سپریم, بھائی آرمی چیف کا جب وہ خود کہتے ہیں لینا دینا نہیں ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے, نہیں پھر این آر او ہوا تھا اس وقت, وہ آرمی چیف اینڈ پریزیڈنٹ. اب تو ایسا نہیں ہے نا. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, تو بتائیے نا کہ سپریم, میں کہتا ہوں جی آرمی چیف بھی انٹروین کر لیں, کیا کر سکتے, تو کیا وہ سپریم کورٹ کو کہیں گے کہ جناب آپ کو انڈو کر دیں؟ نہیں, خدا کا, دوبارہ بیٹھیے فیصلہ لکھیں. کیسے کر سکتے کورٹ کو یہ؟ ہاؤ ڈیئر, کیسے؟ تو مقصد یہ کہ پتہ نہیں کون سی ہم دنیا میں رہ رہے ہیں. اس لیے میں کہہ رہا ہوں اس میں الجھ کر ہمیں نقصان کیا ہو رہا ہے. ہمیں نقصان یہ ہو رہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو اس وقت سیریس ایشوز ہیں. ہاں, یس ڈیفینیٹلی. یعنی شرم کی بات یہ ہے, تو میں یاد ہے میں یہاں بیٹھ کے بات کر رہا تھا, میں نے کہا یار بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہماری سیاسی اور عسکری قیادت جو ہے وہ اکٹھی ملی کی وزیر خارجہ سے. میں نے تمہیں کہا کہ مجھے ابھی چند انٹرنیشنل میڈیا سے کنیکٹڈ لوگوں کے ٹویٹس میں نے دیکھے ہیں بریک میں گلمی نے, وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی, اس کے باوجود ایک پول اسائیڈ میٹنگ بھی ہوئی ہے آرمی چیف اور ریکس ٹیلرسن کی. ٹھیک, یہ اطلاع دینے کے باوجود
میں نے آپ کو کہا کہ میں ایک پاکستانی ہوتے ہوئے میں پریفر کروں گا، میں ترجیح دوں گا کہ میں اپنی حکومت کی طرف سے دی ہوئی خبر کا کہوں کہ ہم نے جو فوٹیج دی ہے، ہم نے جو یہ کہا ہے کہ کوئی علیحدگی میں ملاقات نہیں ہوئی اور ساری قیادت مشترکہ ایک میٹنگ صرف ہوئی ہے، نو پولوسائڈز۔ اب جب وائس آف امریکہ میں کوئی خبر چھپتی ہے تو وہ سرکاری طور پر بریف کی گئی خبر ہوتی ہے، اسی لیے وائس آف امریکہ پوری دنیا میں سنا جاتا ہے، امریکہ میں اس کو نشریات کی اجازت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یہ پتہ ہے نا آپ کو، وائس آف امریکہ از ناٹ الاؤڈ، اس کی نشریات امریکہ میں نہیں، کیونکہ جی وہ کہتے ہیں ہم تو فری یہ پریس اور میڈیا پہ بلیو کرتے ہیں، یہی ہے نا۔ اچھا، وہاں پہ انہوں نے کہا جی ہاں الگ سے ملاقات ہوئی۔ اب میں اس الگ سے ملاقات میں کہہ رہا ہوں، امریکی جو ہیں یہ خود پیڈل کر کے لوگوں کو جو بتا رہے ہیں وہ اور ہے، جو ہم بتا رہے ہیں وہ اور ہے۔ امریکی سفارتکار اپنے ہمراہ آئے ہوئے صحافیوں کو یا وہ صحافی جو ان سے رابطہ پہلے کرتے ہیں جی کہ کنفرم کیجئے کہ ملاقات ہوئی یا نہ ہوئی، تو میری اطلاعات کے مطابق وہ کنفرم کرتے ہیں کہ پولوسائڈ، لیکن جھوٹ ہوگا، ڈس انفارمیشن ہوگی، یہ دھندا ہے، خارجہ امور میں ہوتا ہے، ڈپلومیسی میں ہوتا ہے، سراسر جھوٹ بول رہے ہوں گے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ بتایا کہ جی ہمیں خدشہ ہے کہ کچھ یہ حکومت کو بھیجنے کی بات ہو رہی ہے، تو ڈونٹ ڈو اٹ۔ اچھا، وہ آپ کی حکومت کے لیے ہم پریشان ہیں والی بات، وہ جو یعنی کہ ویسے وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ دوسری طرف سے ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ وہ یہ بھی امریکی سفارتکار، یہاں پہ میں واضح کر دوں کہ یہ امریکہ سے بہت سارے لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں، کم از کم میں ایسے 4 معتبر پاکستانیوں کا تذکرہ کر سکتا ہوں جن کو مختلف امریکی سفارتکاروں نے کہا کہ وی فاؤنڈ، یعنی ہمارے امریکی جو وزیر خارجہ ہیں انہیں جنرل صاحب بہت معقول لگے، انہوں نے بہت مناسب اور پریکٹیکل بات کی، اور مشترکہ طور پر وہ چاروں کے چاروں نے کہا کہ یہ کیا تقریر کیا ہے خواجہ آصف نے وہاں پہ، وہ جو سینٹ میں تقریر کی تھی جس میں ہمارے یہاں بہت تعلیم۔ اب کنفیوز سگنلز ہیں نا، بہت ہی کنفیوز سگنلز ہیں، ذرائع ہر طرف سے معتبر ہے، تو اب مجھے ایک صحافی کے طور پر کیا کرنا چاہیے کہ مجھے اس کو سفٹ کروں نا، یا میں کہوں کہ جی ایک یہ کہا جا رہا ہے ایک جا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی، یہ کہنے میں کیا حرج ہے یار؟ نہیں، ڈیفینیٹلی سچ بولنا چاہیے، آپ we shouldn't pretend to know things we don't, but we have to take a break کے بعد جب واپس آئے گا تو کیوں یہ والی جو سٹوری آج والی ہے ملاقات کی چیف عوامی اسٹاف کی ایرانی سفیر کے ساتھ، یہ کیوں اہم ہے، اس پہ بات کریں گے وقفے کے بعد۔ ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے، میرا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اب اسی حوالے سے آپ کو پتا ہوگا بول بول پاکستان میں ہم مستقل روتے چلے جا رہے ہیں کہ یار جب بھی کوئی سیکیورٹی کا ایشو ہوتا ہے، بڑا بم دھماکہ ہوتا ہے، توڑ خم اور چمن بارڈر بند ہوتا ہے، یہ نقصانات ہوتے ہیں، اور یہ بات کرتے رہے کہ ایک زمانے میں افغانستان کے ساتھ ہماری برآمدات ہمیں $4 ارب لے کر دیتی تھی، اور جب بھی ہم نے اس بندش کی بات کی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹیلی فون کالز کے تانتے لگ جاتے ہیں کہ جی کیسے لوگ جو ہیں، اور کہاں سے سرگودا اور پتہ نہیں پنجاب میں اور ہر جگہ کے چھوٹے چھوٹے بزنس والے جن کا کاروبار افیکٹ ہوتا ہے۔ اس کے بعد یہ ہوا جی کہ ہماری وہ بالکل جو ہے برآمدات وہ سکڑنا شروع ہو گئیں، اور اب آخری حالت یہ ہے کہ آخری جو فیصلہ ہوا کہ ہم نے راؤنڈ ہونا تھا یہاں پہ، عین وقت پہ افغانستان نے کہا جی ہم نہیں آ رہے، ٹریڈ ٹاکس۔ یس، بات اصل میں یہ نکلی کہ جی وہ کہتے ہیں کہ ہمارے ٹرک آئیں گے سامان لے کر تو وہ واگا کے راستے بھارت جائیں گے، اور بھارت سے ہماری ضرورت کا سامان لے کر وہ آئیں گے، وہ ہمیں منظور نہیں تھا۔ انہوں نے کہا اچھا صاحب اگر یہ ہے تو آپ کے ٹرک بھی افغانستان نہیں آ سکتے،
तोरखम और चमन के रास्ते, और साथ ही उन्होंने कहा कि जनाब आप जो वस्त एशियाई रियासतें हैं, مثلا ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, यहाँ अगर आप माल भेजना चाहें तो हमारे जरिए नहीं, हमारे जरिए, हमारे रास्ते से, फाइन, चैलेंज हो गया। अब 3 रोज पहले भारत के एक नुमाया अखबार हिंदू में सुहासिनी हैदर, ये एक मैं 3-4 मरतबा इस खातून से मिला हूँ, मैं खासी क्रेडिबल जर्नलिस्ट समझी जाती मेरे ख्याल में। मैं समझता हूँ कि ये खबर देने से पहले 200 मरतबा उबालती है। ठीक, राइट। ठीक, अब इसने खबर दी कि बाजवा साहब, जनरल बाजवा साहब, हमारे आर्मी चीफ, जब अफगानिस्तान गए थे अशरफ गनी से मिलने, जो रिकॉर्ड की बात है, बिल्कुल, वहां पर उन्होंने अशरफ गनी को कहा था कि यार ठीक है, अगर आप भारत के साथ ये इस तरह करना चाहते हैं तो आप इंडिया को कहें कि हमसे रुजू करें, तो हम उसके बारे में सोचते हैं। मतलब कोई वाया मीडिया, यानी आउटराइटली रिजेक्ट नहीं किया। अच्छा। अब दुनिया भर में इमेज ये फैलाया जाता है कि ये पाकिस्तान की सिविल हुकूमत या ताजा सनतकार वगैरह ये तो इंडिया के साथ ट्रेड वगैरह करना चाहते हैं, बट आर्मी हमेशा वीटो कर देती है। राइट। अच्छा, अब इस खबर से हो सकता है डिप्लोमेटिक एक इनिशिएटिव हो, लेकिन एक इनिशिएटिव तो था ना, और पॉजिटिव था। हाँ, इफ इट इज ट्रू। ठीक, अब दूसरी बात ये, मैं सोच सकता हूं कि अगर फर्ज करें ऐसे वॉर गेमिंग के लिए कि मैं आर्मी चीफ हूं, तो मैं कहूं कि अच्छा यार, हम लोगों को ट्रक व्रक तुम्हें देते हैं, कश्मीर का मसला तो हल, ठीक है, एक देरीना मसला है, आप चाहे वो प्रोसेस ना भी शुरू करो, तो कम से कम इतनी गारंटी तो कर दो कि जो मुशर्रफ के जमाने में एग्रीमेंट हुआ था कि LOC पे फायरिंग ना हो, तो कम से कम उसी पर फर्म करो, तो हम कुछ एरिया सोच सकते हैं जहां पर ठीक है अफगानिस्तान के ट्रक्स आएँ और क्रॉस भी कर जाएं, ये आइटम्स हों और ये यानी चेक्स के तरीक़े हों, ताकि हमारा रास्ता वहाँ बंद ना हो, हमारी ट्रेड भी खुली रहे। हाँ, राइट। अब इसको आउटराइटली रिजेक्ट किया है। ये पैगाम लेकर फिर अशरफ गनी गया वो था एक दिन के लिए, राइट। अच्छा, अब वो गया, उसको वहां आने की दावत दी अजीत दोवल ने, और अजीत दोवल ने नजर बज़ाहिर दावत दी। वो सरकारी नौकरी के बाद, इंटेलिजेंस की नौकरी छोड़ने के बाद वो एक थिंक टैंक का नौकर हो गया था, जो कि स्वामी विवेकानंद ने बनाया, जो कि अरे बाबा, जिसने हिंदुइज्म को नेशनलिस्ट फॉर्म दी, और वो आर्यावर्त का रिवाइवल चाहता है, जिसके मुताबिक अफगानिस्तान ग्रेटर इंडिया का हिस्सा है। ओके। उस इंस्टीट्यूट पे आप डोंट टेल मी कि अशरफ गनी साहब जिन्होंने PhD कर रखा क्या है, उनको नहीं पता? उनको ये नहीं पता कि ये इंस्टीट्यूट नहीं, जहां वो गए होंगे उनको तो पता है ना कि किसके नाम पे थिंक टैंक है, वो कौन है आखिर। ऑफ कोर्स ही वुड नो, आई मीन ऑब्वियसली PhD एंड वेरी गुड स्कॉलर। या अब ये वहां वैसे तो गए, इस खबर के मुताबिक, सुहासिनी हैदर के मुताबिक, अशरफ गनी पुट दिस प्रपोजल टू द इंडियंस एंड दे सेड नो। अब वो बात में समझ में आ गई। मीनवाइल वो अपनी गेम लगा चुके थे। पाकिस्तान से सबसे पहला रिश्ता जो अफगानिस्तान का बनता था, हत्ता के जब जिहाद जारी था तो उस वक्त भी गंदुम और आटा यहां से जाता था। राइट। हाँ, और अब उन्होंने पहली खेप बेची है चाबहार से 17,000 टन की, 17,000 टन। नेट लूजर तो हम रहे नुसरत साहब इस सारे किस्से में। गंदुम बेसिक, जिसकी वहां सबसे ज्यादा, वहां पे घरों में रोटी नहीं बनती है, वहां पे बड़ी बड़ी फैक्ट्री, सबसे पहली जो फैक्ट्री जो सनत आपको हो तो वो नान साजी की थी। राइट। और पहली ट्रेड यूनियन वो बनी थी, पहली बड़ी बिल्डिंग जिसमें 5-10 हजार मजदूर काम करते थे। राइट। तो वो रूस के ताउन से बड़े बड़े अवन बने थे जहाँ पे रोजाना वो नान बनते थे। ठीक है, नान वो तैयार होते थे। ठीक, अब बुनियादी आइटम गंदुम की तरसील वाया चाबहार, और उसका उन्होंने जिस तरह वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पे सारे वो इकट्ठे करके उन्होंने, जिस पे कल हमारे बड़ा अच्छा, जरा हटके में हमारे तीनों साथियों ने बड़ा अच्छा, दे डिड वेरी गुड, अपना उन्होंने इस मसले को समझाने की कोशिश की कि भाई एक
یہ کیا، یہ تو ایک پورا ایک نیا راستہ بن رہا ہے. ہاں یس، یہ جو سامان یہاں تورخم اور چمن سے ہمارا جاتا ہوگا. اب ہم نے تو پورا افغان جہاد علامہ اقبال کے اس خواب کی تعبیر پوری کرنے کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کے کاشغر. یہ کیا ہو رہا ہے اب؟ اس تناظر میں یہ دیکھو کہ انیشیٹو پھر کون لے رہا ہے؟ آرمی چیف مل رہا ہے ایرانی سفیر سے. تو یہ ہم کیا بھائی یہ جب یہ میل ملاقاتیں ہو رہی تھیں تو خواجہ آصف صاحب کو کس نے روکا تھا کہ وہ ایرانی سفیر کو فون کر دیتے؟ حال شما آقا I wanna call on you brother. I don't know کیوں نہیں کرتے. I don't know why they don't do it. مطلب I am assuming کہ ان کی ملاقات میں آرمی چیف کے ساتھ یہ ساری باتیں ڈسکس ہوئی ہوں گی تو ہمارے فورن منسٹر کیوں نہیں کرتے؟ نہیں آئے ہیں. آپ اگر خود انیشیٹو نہیں لیتے، آپ نے بڑی اچھی تقریر فرما دی سینٹ میں، قوم کا دل خوش کر دیا، تالیاں بجوالی. کاش کہ وہ لائیو بھی یہ کرتی. عجیب بات نہیں ہے باس، یہ خبر ہمیں سہاسنی حیدر کے ذریعے سننے کو مل رہی ہے کہ ہمارے آرمی چیف نے اشرف غنی کو یہ کہا تھا. یہ بات ہمیں کوئی پاکستان میں اگر بتاتا کہ یہ بات بھی ہوئی، یہ خبر تو بڑی سیدھی سی بات ہے نا، یہ وہاں سے لیک کی گئی ہے نا. یہ جب اشرف غنی وہاں پہ تھے تو اشرف غنی نے جب وہاں پہ لوگوں کے آگے جب تھرو کیا تو وہ تو سیدھی سادھی بات ہے وہاں سے آئی. اٹس اے ویری گڈ نیوز، اور میری نظر میں اگر درست ہے، اور درست اس لیے کہ ابھی تک تردید نہیں ہوئی، تو I would say it was a very very positive initiative. چلیں لیکن گند کون ڈال رہا ہے؟ ادھر تو انہوں نے مسٹر مودی. صحیح، ٹھیک، فیئر انف. چلیں ہم آج کا پروگرام ختم ہوا، کل پھر ملیں گے. اس موضوع پہ بھی اپنی گفتگو بعد میں جاری رکھیں گے آئندہ کے پروگراموں میں. خدا حافظ.